अलैकुम, TNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। वजीर आजम इमरान खान और रूसी सदर के दरमियान खुशगप्पियां। शंघाई ताउन तंजीम के 19वें सरबराह इजलास का एलामिया जारी कर दिया गया। फरियाल टालपुर तफ्तीश के लिए 9 रोजा जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले। नैब ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की सजा मुअत्तली की मुखालफत कर दी। जब चाहे हुकूमत गिरा सकते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी। गर्मी की शदीद लहर जारी, पाकिस्तान नेवी और पुलिस की जानिब से हीट स्ट्रोक कैंप कायम। शहर कायद में के इलेक्ट्रिक की जानिब से गैर एलानिया लोड शेडिंग का बदतरीन सिलसिला जारी। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में आलमी कायदीन ने वजीर आजम इमरान खान के साथ खुशगवार अंदाज में दिलचस्पी से गुफ्तगू की। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन और वजीर आजम इमरान खान खुशगवार मूड में गुफ्तगू करते नजर आए। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में आलमी कायदीन ने वजीर आजम इमरान खान के साथ खुशगवार अंदाज में दिलचस्पी से गुफ्तगू की। बिश्केक में होने वाले इजलास में भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी तन्हाई का शिकार नजर आए। उन्हें किसी ने भी लिफ्ट नहीं कराई। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन मुसलसल वजीर आजम इमरान खान के साथ बातचीत करते नजर आए। खाने की मेज पर पाकिस्तानी वजीर आजम और रूसी सदर पुतिन इकट्ठे बैठे। दोनों कायदीन खुशगवार माहौल में गुफ्तगू करते रहे। ग्रुप फोटो के दौरान भी रूसी सदर पुतिन इमरान खान से गुफ्तगू करते रहे, जबकि भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी कतार के आखिर में चुपचाप खड़े रहे। इजलास के साइड लाइन पर वजीर आजम इमरान खान ने चीन के सदर शी जिनपिंग और किर्गिस्तान के सदर से मुलाकातें की और दो तरफा ताल्लुकात और इलाकाई सूरत हाल पर गुफ्तगू की। सरबराहान के एजाज में तकरीब के दौरान दिलचस्प सूरत हाल सामने आई। वजीर आजम इमरान खान तशरीफ लाए और नशिस्त पर बैठ गए, जबकि दीगर रहनुमा खड़े रहे। बिश्केक में शंघाई ताउन तंजीम के 19वें सरबराह इजलास का एलामिया जारी कर दिया गया, जिसमें कहा गया है कि रुकन ममालिक दहशतगर्दी की हर शक्ल और कार्रवाई की मजम्मत करते हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। बिश्केक में शंघाई ताउन तंजीम के 19वें सरबराह इजलास का एलामिया जारी कर दिया गया, जिसमें कहा गया कि रुकन ममालिक दहशतगर्दी की हर शक्ल और कार्रवाई की मजम्मत करते हैं। इजलास में पाकिस्तान, चीन, रूस, भारत, अफगानिस्तान समेत दीगर ममालिक के सरबराहान ने शिरकत की और एलामिये पर दस्तखत किए। किर्गिस्तान में होने वाले SCO समिट 2019 के एलामिये में कहा गया कि बैनुल-अक़वामी बिरादरी दहशतगर्दी के खिलाफ कोशिशों में आलमी ताउन को मजबूत करे। एलामिया के मुताबिक दहशतगर्दी के खिलाफ आलमी ताउन अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और काउंटर टेरर स्ट्रेटजी के तहत किया जाए। SCO समिट 2019 के एलामिये में ये भी कहा गया कि दहशतगर्दी के खिलाफ ताउन दोहरे मयार और इसे सियासत ज़दा किए बगैर किया जाए। शंघाई ताउन तंजीम के सरबराहान इजलास के एलामिये में मजीद कहा गया दहशतगर्दी के खिलाफ कोशिशों में तमाम रियासतों की खुद मुख्तारी और आज़ादी का एहतराम किया जाए। एलामिये के मुताबिक रुकन ममालिक दहशतगर्दी और उसके नजरिए से मौसर निमटने के लिए जामे इक़दामात पर अमल दरामद को अहम समझें। SCO दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी की किसी कार्रवाई के लिए कोई जवाब नहीं हो सकता। रुकन ममालिक दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी को सहूलत पहुँचाने वाले अनासिर को बेनकाब और ख़त्म करें। शंघाई ताउन तंजीम के एलामिये में ये भी कहा गया कि दहशतगर्दी से निमटने की आड़ में रियासतों के अंदरूनी मामलात में मदाखलत नाकाबिले कबूल है। SCO समिट के एलामिये के मुताबिक दहशतगर्द, इंतहा पसंद और बुनियाद परस्त ग्रुपों का जत्थों की शक्ल में इकट्ठे होना नाकाबिले कबूल है। कुछ बात करेंगे कौमी एहतसाब ब्यूरो नैब की जानिब से जाली बैंक अकाउंट केस में गिरफ्तार की गई साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की हमशीरा और पीपल्स पार्टी की रहनुमा फरियाल टालपुर को तफ्तीश के लिए 9 रोजा जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले कर दिया गया। मजीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। कौमी एहतसाब ब्यूरो की जानिब से जाली बैंक अकाउंट्स केस में गिरफ्तार की गई साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की हमशीरा और पीपल्स पार्टी की रहनुमा फरियाल टालपुर को तफ्तीश के लिए 9 रोजा जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले कर दिया गया। इससे कबल नैब ने फरियाल टालपुर का जिस्मानी रिमांड लेने के लिए एहतसाब अदालत में पेश किया। एहतसाब अदालत ने नैब की अपील मंजूर करते हुए फरियाल टालपुर को तफ्तीश के लिए 9 रोजा जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले किया। अदालत ने नैब को हुक्म दिया कि वो फरियाल टालपुर को 24 जून को दोबारा
عدالت میں پیش کرے۔ اس سے پہلے احتساب عدالت میں پیشی کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے فریال ٹالپور سے صحافی نے سوال کیا کہ یہ سیاسی گرفتاریاں ہیں یا احتساب کی گرفتاریاں۔ فریال ٹالپور نے جوابی سوال کیا کہ کیا آپ کو یہ گرفتاریاں سیاسی نہیں لگ رہی ہیں؟ سب جانتے ہیں کہ یہ سیاسی گرفتاریاں ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کیا ہے، اللہ خیر کرے گا۔ آپ کو سیاسی نہیں لگ رہی؟ آپ کیا کہنا چاہیں؟ آپ مجھے بتائیں، آپ کو سیاسی نہیں لگ رہی؟ سیاسی آپ کہہ رہے ہیں نا، میں تو نہیں، آپ نے خود ہی سوچا ہے نا۔ میرا خیال ہے سبھی جانتے ہیں کہ سیاسی گرفتاریاں ہیں یہ، اور اللہ خیر کرے گا۔ رب کی رضا بہت بڑی ہے، اللہ رب العالمین ہے۔ میں نے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کیا ہے۔ احتساب عدالت میں پیشی کے موقع پر عدالت کے قریب جمع ہونے والے پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان نے فریال ٹالپور کی گاڑی کو گھیرے میں لے لیا اور ان کے حق میں نعرے بلند کیے۔ واضح ہے کہ گزشتہ روز قومی احتساب بیورو راولپنڈی نے جعلی بینک اکاؤنٹس کیس میں پیپلز پارٹی کی رہنما فریال ٹالپور کو گرفتار کیا تھا۔ نیب کی جانب سے جاری اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ فریال ٹالپور کی عزت نفس کا پہلے بھی احترام رکھا گیا ہے اور آئندہ بھی اس کا مکمل خیال رکھا جائے گا۔ فریال ٹالپور کو F8 سیکٹر میں قائم زرداری ہاؤس اسلام آباد میں نظر بند رکھا گیا ہے، جسے ذیلی جیل بھی قرار دیا گیا ہے۔ نواز شریف کی سزا معطلی کی درخواست پر نیب نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جواب جمع کراتے ہوئے نواز شریف کی سزا معطلی کی مخالفت کر دی۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ قومی احتساب بیورو نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کی سزائے معطلی کی مخالفت کر دی۔ نواز شریف کی سزائے معطلی کی درخواست پر نیب نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جواب جمع کراتے ہوئے نواز شریف کی سزائے معطلی کی مخالفت کر دی۔ نیب نے نواز شریف کی درخواست ضمانت کے جواب میں 13 صفحات پر مشتمل جواب جمع کرایا، جس میں کہا گیا کہ نواز شریف کی صحت ایسی تشویشناک نہیں، ان کی درخواست ہارڈ شپ کے اصول پر پورا نہیں اترتی۔ نیب نے موقف اختیار کیا کہ ڈاکٹر نے نواز شریف کی کسی قسم کی سرجری تجویز نہیں کی، ان کی 6 ہفتے کی ضمانت ختم ہونے کے بعد کوئی نیا ٹیسٹ ریکارڈ پر نہیں، میڈیکل رپورٹس کے مطابق ان کی جان کو کوئی خطرہ نہیں۔ کچھ بات کریں گے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ حکومت کی جانب سے سیاسی انتقام کا سلسلہ جاری ہے۔ میرے والد اور پھپھو کو جیل میں ڈالا گیا، مجھے فرق نہیں پڑتا، ہم اب پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے کہا ہے کہ حکومت کی جانب سے سیاسی انتقام کا سلسلہ جاری ہے۔ میرے والد اور پھپھو کو جیل میں ڈال دیا گیا، مجھے فرق نہیں پڑتا، ہم اب پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ملک پر چادر اور چار دیواری کا خیال نہ رکھنے والے بزدل حکمران مسلط ہیں۔ یاد رکھیں آپ کے گھر میں بھی ماں، بہن، بیٹی ہیں، آپ نے ہمیشہ حکومت میں نہیں رہنا۔ ان کا کہنا تھا کہ نئے پاکستان اور مشرف کے پاکستان میں کوئی فرق نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی نے آمروں کا مقابلہ کیا ہے، اس کٹ پتلی حکومت کی کیا حیثیت ہے؟ بلاول نے کہا کہ ہم چاہیں تو آسانی سے پی ٹی آئی حکومت گرا سکتے ہیں، تاہم ہم ایسا نہیں چاہتے۔ انہوں نے کہا کہ مشرف کی طرح آج کٹ پتلی وزیر اعظم نے بھی عدلیہ پر حملہ کیا ہے، اسکرپٹ سے ہٹ کر چلنے والے ججز کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے، ہر ادارے کو دباؤ اور دھمکیوں سے چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت کی جانب سے سیاسی گرفتاریاں محض عوام کی توجہ موجودہ معاشی صورتحال سے ہٹانے کے لیے کی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عوام کی توجہ معاشی صورتحال سے ہٹانے کے لیے حکومت نے صدر زرداری اور فریال ٹالپور کو بجٹ پیشی کے روز گرفتار کرایا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت IMF کے بجٹ کو دھاندلی کے ذریعے منظور کرانے کی کوشش کرے گی، اگر ایسا ہوا تو اس بجٹ کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ صدر زرداری یا فریال ٹالپور صاحبہ کے خلاف کوئی کنوکشن ہی نہیں ہے؟ باقی جو اریسٹ ہو جاتے ہیں وہ اریسٹ کنوکشن کے بعد ہوتے ہیں، مگر صدر زرداری اور فریال ٹالپور صاحبہ کو اکنامک سروے کی ریلیز ڈیٹ پہ اور بجٹ پیشی کی ڈیٹ پہ اریسٹ کروایا جاتا ہے سیاسی انتقام اور پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے، تاکہ عوام کا توجہ، آپ سب کا توجہ ان کی معاشی قتل سے ہٹ جائے، ان کی معاشی دہشت گردی سے ہٹ جائے، ہمارے کسانوں کا معاشی قتل سے ہٹ جائے، ہمارے مزدوروں کا معاشی قتل، ہمارے بزرگ پینشنرز کا معاشی قتل، ہمارے بے روزگار نوجوانوں کا معاشی قتل۔ آپ کا توجہ ان کا معاشی دہشت گردی سے ہٹ جائے، اس پکڑ دکڑ کے پیچھے پڑے۔ مزید خبریں بھی بولٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔
ہے।